बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओशन न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान राजा साकिब अब्बास। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं सेंट एथनी कैथलिक चर्च के अंदर, जहां पर जो है वो मसीह बरादरी अपने 25 दिसंबर के त्यौहार क्रिसमस के त्यौहार को मनाने की तैयारियां जो है वो अरूज पर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बरकी कुमकुमों से जो है वो यहाँ पर जो है वो चर्च को और दीगर गलियों को और मोहल्लों को जो है वो सजाया गया, और हाल के अंदर जो है वो मुख्तलिफ ट्रीज़ जो है उनको सजाया गया है। हाल को बड़े गुब्बारों के ज़रिए भी बड़ी खूबसूरती से यहाँ पर जो है वो सजाया गया है। इस वक्त मेरे साथ इस चर्च के कमेटी के मेंबर इरफान गिल साहब किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं। चकवाल शहर में सफाई सुथराई का मामला हो तो इरफान गिल साहब जो है वो हमेशा शहरियों की कॉल पर जो है वो उनके मसले को भी हल करते हैं, और बड़े ही शहर को साफ़ सुथरा रखने में जो है वो अपना कलीदी किरदार अदा करते हैं। म्यूनसिपल कमेटी के जितने भी मसीह बरादरी वहाँ पर मौजूद हैं, आज वो दिन की तैयारियाँ जो है वो इस ईद को मनाने की तैयारियाँ वो ज़ोरों शोर से कर रहे हैं। तो हम इरफान गिल साहब से पूछेंगे कि इस जो मसीह बरादरी है इस त्यौहार को कैसे मनाती है, यहाँ पर कितने चर्चों में जो है वो इबादत की जाती हैं। सबसे पहले तो हम इनको मुबारकबाद पेश करते हैं कि क्रिसमस के त्यौहार के ऊपर कि बड़े ही खूबसूरती से इन्होंने क्रिसमस के त्यौहार को मनाने की तैयारियाँ शुरू की हुई हैं। इरफान साहब बताइएगा, बड़ा ही अहम दिन आपका होता है 25 दिसंबर, यौम कायद का दिन भी होता है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन भी होता है, और इसके साथ-साथ नए साल का आगाज़ भी अनकरीब होता है साथ-साथ, क्योंकि कुछ दिन बाद नए साल का भी आगाज़ हो जाता है। तो किस तरह इन तमाम दिनों को आप मनाते हैं? जी, बहुत शुक्रिया जी आपका। आपका सेलिब्रेशन देने का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि क्रिसमस अमन और शांति का एक पैगाम देने का ये एक त्यौहार है, और इसको बड़ा दिन क्रिसमस इनके मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसको पुकारा जाता है। क्रिसमस की सेलिब्रेशन आप देख सकते हैं कि जैसे ये बरकी कुमकुमों से चर्च को सजाया गया है, मोहल्ले को सजाया गया है। इसके अलावा हम अपने चर्चेज़ को, अपने घरों को डेकोरेट करते हैं, और इस तरह इसको हम इसकी आगाज़ इस तरह से करते हैं कि इसको मनाया जाए। इसके अलावा फिर बहुत सारी सेलिब्रेशंस होती हैं, जिस तरह हमारा ट्रेडिशनल स्टाइल है, केक कटिंग सेरेमनीज़ की जाती हैं, क्योंकि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जन्मदिन की खुशी है, तो उसको केक कटिंग के ज़रिए सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा मीठे में खीर बनाई जाती है, हलवा बनाया जाता है, और मतलब हर तरह के इसमें लवाज़मात जो है वो तैयार किए जाते हैं। तो बच्चे बड़े जोश व जज़्बे के साथ और मज़हबी अक़ीदत के साथ इसको सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा हमारे पास तकरीबन यहाँ पर शहर के अंदर 4 चर्चेज़ मौजूद हैं, जिनके अंदर सेलिब्रेशंस का अमल शुरू हो चुका है, उनको सजा दिया गया है, और उनमें इबादत का सिलसिला 1 दिसंबर से ही आगाज़ उनका हो चुका था। इसके अलावा अभी ये 24 की नाइट जो है 24 की नाइट को आगाज़ हो जाएगा इबादत का, और 25 दिसंबर की रात तक ये इबादत का सिलसिला जारी रहेगा। अच्छा, जैसा कि आपने बताया कि बड़े जोशो खरोश से और मजहबी अकीदत से आप इसको मनाते हैं, तो ये बड़ा ही खुशी का दिन होता है, ये खुशी का पैगाम लेकर आता है। तो नाराज़गियाँ बहुत हमने देखी हैं कि छोटी-छोटी बातों पे लोग नाराज़ हो जाते हैं। तो क्या इस दिन जो नाराज़ हुए होते हैं, आप उनको मनाने भी जाते हैं? सर, ये हलीमी और फ़रोतनी का दिन है। यहाँ पर झुकने का
اور ایک دوسرے کو پیار بانٹنے کا دن ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات بھی یہی تھیں کہ محبت دو اور محبت بانٹو، اور جب ہم اپنی محبت دوسروں کے سامنے پیش کرتے ہیں تو یقیناً جو تلخیاں اور جو ناراضگیاں اور رنجشیں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ بالکل جی، آپ نے سنا کہ محبت دو اور محبت کو بانٹو، تو عرفان صاحب، آپ انتظامیہ کا وہ حصہ ہیں کہ جس کے بغیر انتظامیہ نامکمل ہے۔ صفائی جس طرح کہ نصف ایمان ہے، اور اس ایمان کو پورا کرنے میں آپ کی ٹیم بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تو اس دن، اس بڑے دن، اس خوشی کے دن پر ضلع انتظامیہ، ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او اور آپ کے میونسپل کے افسران کتنا تعاون آپ کے ساتھ کرتے ہیں، آپ کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں؟ جی جی بالکل، ہماری ڈپٹی کمشنر صاحبہ باقاعدہ ہر سال کی طرح اس دفعہ بھی ہمارے اس پروگرام میں جو آج 23 دسمبر 2024 کو ہم نے آرگنائز کیا تھا، اور انہوں نے آ کے کیک کٹنگ سرمنی کی، اور اس کے علاوہ ہمارے اے سی صاحب اس میں شامل ہوئے، ہمارے چیف آفیسر فیاض ہاشمی صاحب، اور ہمارے ایکسین جو ہمارے ایم او سروسز جو ہیں، جو وہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں اس شہر کو، منشا صاحب، وہ خصوصی طور پر ہمارے اس پروگرام میں شامل رہے، اور سب سے بڑھ کر ہمارے سینیٹری انسپیکٹر ظہیر عباس صاحب خصوصی توجہ اور سارے انتظامات کو وہ دیکھتے رہے، اور انتظامیہ ہم سے بھرپور تعاون کرتی ہے۔ یہ کرسچن کالونی کے اندر تمام طرح کی لائٹنگ، چرچز کی ڈیکوریشن، یہ میونسپل کمیٹی ہمیں گفٹ کے طور پر ہر سال کر کے دیتی ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے عرفان صاحب کی گفتگو سنی ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ جس طرح انتظامیہ ہمارے ساتھ تعاون کرتی ہے، اور جتنی بھی یہ برقی کمکموں سے چرچوں کو سجایا گیا ہے، یہ ڈپٹی کمشنر چکوال میڈم قرۃ العین ملک کی ہدایت پر جو ہے یہاں پر ان کو سجایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کی بات بھی کی جائے تو ڈی پی او چکوال جو ہیں وہ ہر روز جہاں پر ہم دورے بھی کر رہے ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے، ہر اتوار ان کی عبادات ہوتی ہیں، تو چرچوں میں بڑے ہی سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ اسی طرح فیاض ہاشمی صاحب، وہ بھی جو ہے ان کے ساتھ ہمیں اس خوشی میں شریک ہوتے ہیں، منشا صاحب، اور سب سے اہم بات جو سینٹری ورکرز کے ہیڈ ہیں ظہیر صاحب، وہ ان کا تعاون ہمیشہ شہریوں کے ساتھ بھی رہا ہے، اور اپنے ورکروں کے ساتھ بھی وہ اس خوشی میں شریک ہوتے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے ان مسیح بھائیوں کی خوشیوں میں شامل ہوں، ان کو بھی ہم جو ہے وہ کرسمس کے تہوار کی مبارکباد دیں۔ یہاں پر لوگ آتے بھی ہیں، ان کے جو ہے وہ تقریبات میں جو شامل بھی ہوتے ہیں، کہ میٹھے میٹھے پکوان پکے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ جیسا کہ عرفان گل صاحب نے کہا کہ اپنے روٹھوں کو بھی ہم نے منانا ہے۔ حضرت عیسیٰ کا یہی پیغام ہے کہ امن بھائی چارہ کی فضا کو قائم رکھیں، محبت لو اور محبت بانٹوں کی فضا کو بھی قائم رکھیں۔ اپنے میزبان راجہ ثاقب کو دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔